أعوذ بالله من الشر الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لداغ اكسپریس زکسخان غاملا السلام علیکم غا محمد موسی یا سرچک یا پروگرام چکوری ینتی دن لحاضر سوست درین مکتب دار القرآن شیخ محمد حسین زاکری تومل کلونیا پروگرام چک مل لکھو مسو کوئی مکتبی طرف نا چھانا غش چوس پی دی پیسپر ریپورٹ پولا ینتی تازت الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العلي العظيم محترم شيخ محمد أنصاري صاحب حجية سلمى صاحبة سرپرست علا صاحب اور صدر صاحب اور میرے پیارے بھائی اور بہنوں السلام علیکم جمعہ مبارک میں اس مجلس کو آغاز کرنے کے لیے سب سے پہلے میں دعوت دینا چاہتی ہوں مرتضی متحری کو کہ آپ یہاں پر ہے کہ اپنا قرآن تلاوت پیش کریے السلام علیکم میں مرتضی متحری دار القرآن شیر محمد حسین زاکری رشتے قرار سورہ صف پیج نمبر 551 اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص وإذ قال موسى لقومه يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون عني رسول الله إليكم فلما زاغوا أزاغ الله والله لا يهدي القوم الفاسقين صدق الله العلي العظيم اللهم صل وسلم وزك وبارك دار القرآن شیخ محمد حسین زاکری سورہ زحا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والضحى والليل إذا سجى
وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ما شاء الله وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنحر وأما بنعمة ربك فحدث صدق الله العلي العظيم الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم इसके बाद मैं दावा देना चाहती हूँ ममता जी को कि आप यहाँ पर आके अपना नाम पेश करिए मेरे दिल की सदा या हुसैन सबका वो मरहबा या हुसैन उसकी नजर में गैरत रहेगी जिसने कमाया हुसैन मेरे दिल की सदा या हुसैन सबका हो मरहबा या हुसैन किस नूर की आमद हुई सजदे में फातिमा हर दार के यजीद का होने लगा खातिमा करबला से आवाज आई लग आया उसे मेरे दिल की सदाया उसे सबका वो मरहबा इमाम बाला है मासूम चौथा नबी एक लच्छ पिसासा रसूल तीन सलाम बाली रसूल अगर करबला की शहीद तक دستوان جس کو سلاوت پہ چسن لذا
दसवां पारा सफा नंबर 186 सफा नंबर 182 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واعلموا أننا غنمتم من شيء فأن لله رؤوسه وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان छाना दिका अच्छे का जुग्स दुख दिका मक्ताबी इस गोए बाहर लग आते अच्छे का ना ठीक कोशिश बत की अच्छे दिका चेस क्यों तेरे छाना अच्छे यारां दिका चेस क्यों तेरे फ्रू दिका तेरे दो अज़बल्लाह मिश्ताह लाजी मिस्मिल्लाह रहमान रहीम अच्छे दिका फ्रू जगतां क्यों माजूं अच्छा दिया एजुकेशन रोप थवत थोड़ा मन मस्ता पुंगा ची प्लेट फारम चुकन पुंगा ती हजी मिसा साहेबिन देखा ना अच्छी मना ओत जरा या हाँ शख्स साहेब ओत ची तक्षा या देखा ना ओत खेर भी कोशिश बचाया ओत खेर भी कोशिश बचे देखा ना दी ओत पु फैलाई बे सिर पुंगा ती इस्लाम दीन ला दिन दक्षिण पजुया अंगते दीन पु छुट पना ना दीन हमजिया अंगते फ्रून उर्दू तर लोग छेनो परानी तर लोग कम ही होंडे देखा ना आज मना न्यान मार्च आज दिका मना शख्स है बंग खतरा हजमुसा से मना आज चंगी मा दुपत हजमुसा से मना चंगी मा बस दें लाज बचा पुनी पिया मन को बिचारा नंग इन नंग तंग से गिर सकता नहीं माम आज पुन लज़र बात पिता फिर शाजो आज दिया सब बस पुन क्यों मत ए पुन मना नी पुन बमु मना छो संस तीन चार साल सोचने में अपन पांच साल जी सोचने कुरान सांग से बस ना से कुरान पर बस इधर ही दिया कुरान पे अंग फरक चेनो दिका मन शख्स है बस मन डिटेल नहीं बताऊं द पया देश्ता खोंची स्टाम बच्चीक ना खोंची स्टाम बच्चीक मन दियो मन बढ़िया चेनो फ्री कब फ्रून फ्रूट हों से फ्रून लांडे ना चेन्दो दरेगती छल दिका स्पेरता मीना गुलाम अब्बास कर्रारी फिर अपन जुक्से मकतबे दारुल कुरान शेख मोहम्मद हुसैन जाकिरी फाउंडर इनसुक छमेरा दी चिकटी कोशिश बत पे कि यंता दी आइडिया अगर ना उस यंतस दी का निजाम है इस्लामी निजाम चिस्टुले फ्रून लया अंदर तरबियत दीनी तरफ ल रुजू क्यों में मिलना दी चोग यंतस निजाम चिस्टुले मकतब ची दी का फैसे दुख छाना देश को लच्च मुर्च बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम काला मौलाना अमीरुल मुमिनीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम अद्दिबु औलादकुम गैर बिसनतकुम फइन्नहुम यईशून गैर बिज़मानकुम मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करना चाहूँगा कि आप ज़हमत करके यहाँ तशरीफ़ लाए और जैसे कि आपने मुझसे सवाल किया कि आपको ये कहाँ से आइडिया आ गया कि दारुल कुरान खोला जाए सबसे पहली बात तो ये है कि इनकलाब इस्लामी के वजूद आने के बाद करगिल में हुज्जतुल इस्लाम शेख मोहम्मद हुसैन ज़ाकिरी साहब ने उस इनकलाब की पैगाम उस इनकलाब के पैगाम को मिल्लत करगिल तक पहुँचाने की कोशिश की और उस पैगाम को अमली जामा पहनाने की भी उन्होंने अपनी ज़िंदगी में भरपूर कोशिश की वो इसलिए कोशिश थी क्योंकि एक इंसान जो इस्लाम के नुक्ते नज़र से इस्लाम के कायदा व कानून के तहत तरबियत होती है वो इस दुनिया के लिए बहुत ही फ्रूटफुल इंसान बन जाता है चूँकि पूरी दुनिया आप जानते हैं कि टेररिस्ट और आतंकवाद से जूझा हुआ है तो ऐसे वक्त में इस्लाम एक ऐसा धर्म है एक ऐसा दीन है जो हमेशा पीस अमन शांति का पैगाम देता है शेख ज़ाकिरी साहब ने करगिल में पीस को बढ़ावा देने के लिए अमन को बढ़ावा देने के लिए मोहब्बत और भाईचारगी को इस्लाम के नुक्ते नज़र से बढ़ावा देने के लिए इस इनकलाब को यहाँ के लोगों तक पहुँचाया उसके पस मंज़र में एक चीज़ दारुल कुरानों का तश्कील भी होना करार पाया क्यों इसलिए कि किसी भी सोसाइटी को आगे बढ़ने के लिए
سب سے بہت امپورٹنٹ بات یہ ہوتی ہے کہ اس سوسائٹی میں پلنے والے بچے اچھے ہوں تو پھر اس کا فیوچر جو ہے وہ برائٹنیس ہو جاتا ہے. اس لیے شیخ ذاکری صاحب نے دار القرآن کو کھولا. میری خوش قسمتی یہ ہے کہ مجھے اس ادارے کا وائس چیئرمین رہنے کا شرف حاصل ہوا, تو اس دوران اس دار القرآن کو بھی دوسرے دار القرآنوں کی طرح, چونکہ حجت الاسلام شیخ ذاکری صاحب دنیا سے گزر گئے تو ان کو یاد رکھنے کے لیے اس دار القرآن کو ان کے نام پہ رکھا گیا, اور یہاں پہ بچوں کو تربیت ہو, بچوں کو اخلاقیات کے اوپر بچوں کی تربیت کی جائے. چونکہ میں نے ابھی حضرت علی کا ایک قول آپ کی خدمت میں تلاوت کی, مولانا نے فرمایا کہ تم اپنے بچوں کو اس طرح سے تربیت دو کہ ان کے زمانے کے اعتبار سے, چونکہ یہ بچے تمہارے زمانے میں زندگی نہیں گزاریں گے, یہ اپنا ایک الگ زمانے میں زندگی گزاریں گے. تو یہاں دار القرآن کو اس لیے ہم لوگوں نے تشکیل دیا, دار القرآن کھولا تاکہ بچے ائمہ اہل بیت علیہ السلام کی سیرت کے تناظر میں تربیت پائیں, اور نہ صرف کرگل کے لیے بلکہ ہمارے ملک ہندوستان کے لیے ایک سرمایہ بن جائے ہر بچہ یہاں کا امن اور شانتی کا پیغام دینے والا, اور اس ملک کے تئیں, اس دیش واسیوں کے تئیں ایک ایسا فرد بنے, ایک ایسی طاقت بنے جو ہمیشہ یہاں کے امن کو بڑھاوا دے. تو کرداری صاحب آپ سے یہ بھی جاننا چاہوں گا کہ ابھی کرگل میں ہی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بہت سارے اب علاقوں میں اب دھیرے دھیرے مکتب سسٹم بالکل کمزور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے, تو ایسے میں آپ نے ایک ایسا انیشیٹو لیا ہے اس طرح کا, تو اس کے لیے آپ کے مبارکباد بھی دیتے ہیں, اور اس چیز پہ آپ کا کیا نظریہ رہے گا؟ ہاں آپ کی یہ بات صحیح ہے کہ ابھی بھی بہت سے پیرنٹس ایسے ہیں جو دار القرآن کے ایجوکیشن کو پیارٹی نہیں دے رہا ہے. ضروری اس بات کی ہے کہ اگر ہم ہیومن سوسائٹی میں ایک بہترین, ایک مضبوط انسانوں کو تربیت دینا چاہیں تو ہمیں خاص کر قرآن کی تعلیم کی طرف بچوں کو راغب کرنا ہے, اہل بیت کی سیرت کی طرف بچوں کو راغب کرنا ہے, تاکہ یہ جو آج کے دور میں دنیا میں یہ کچھ خلفشار ہیں, کچھ مشکلات ہیں, کچھ گھریلو مشکلات ہیں, کچھ انڈیویجول, کچھ ان جنرل, وہ سب کا سب بہتر طریقے سے اس کا سمادھان ہو سکتا ہے. اور قرآن کے اہل بیت کی سیرت کے تناظر میں اگر بچہ تربیت پائے تو یقیناً وہ ساری غلطیاں, جو کرائم جو ہے آج کل ہمارے ہندوستان میں ہوتا ہے بدقسمتی سے, خاص کر ریپس ہوتا ہے, چوری ہوتی ہے, اسلام ان چیزوں کو بالکل سرے سے نکارتا ہے. تو بچہ اگر مکتب سے ہی سمجھ جائے گا 8 سال کی عمر میں, 10 سال کی عمر میں یہ چیزیں غلط ہے, یہ چیزیں انسان کے خلاف ہیں, تو ان چیزوں کو اگر بچپن سے ہی روکا جائے تو یقیناً معاشرے میں ایک خوشی ہو سکتی ہے. دار القرآن شیخ محمد حسین ذاکری دی کا پریزیڈنٹ صاحب صاحب ڈیوٹی کوشش بت کی دی کا مکتبی نظام پکا سخش بس ڈولے نظر شانہ پریزیڈنٹ صاحب یری کنا دیا چک ٹیت پکی دی کا مکتب پو انتظی کا بالکل ردمو نمبو ترتیب نمبو دی کا نظام چتا سے ڈولے نظر شانہ دیو کا سخش بس فنکشن پکا سخش بس ڈولے نظر سکولا چھ مدر. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. سخ بس انگا جنا شکریہ دا بچے نظر بنے دی دور دراز علاقے کا یری قیمتی وقت یعنی وقت تھی سے مچی فریات ان مچی دن سوشل میڈیا پانچس پہ کری مشکور دی دار قرآن شیخ محمد حسین ذاکری ڈولے لو غٹک چین جناب چین نے زبانہ ماتا دنیائی تعلیم پو نہ یمبو یمبو اسلامی درس پو اسلامی تعلیم پو آگے کھینچس پو من ضروری سمت چس بہ ماں خدا لکھ لکھ شکر ادا بے چین زبانہ ماں دی امام خمینی محمد ٹرسٹ نے منسلک منہ بصیت صدر دی کمیٹی ممبر گامز کا منتخب بصیت دائی 3 سال چی سونگ یا 1 سال یا مقطع سین دی نظام پو شروع میں تمینا مچی مین مقصد پو کھینچ پہ کہنا پھون لا دینی تعلیم پو یمبو یمبو اخلاق قرآن جوز ترتیب تمیز گاؤں مل سب پہ کوشش بچین چیز میں دیاں ہر فوکس پہ کہنا دینا علاقے کا نیونسین ہر دن گاؤں تعلق زخانے ہر گاؤں فروز دیاں گاؤں یومت یومن غتی نظام پہ کھیس پہ کہنا کنٹریبیوٹ پر 100 روپے پر اسٹوڈنٹ نکلنا لینے لہٰذا غچس نین میں حساب پو دینی تعلیم نہ یمبو یمبو ہر ایکٹیویٹیز اسلامک مثال کے طور پر کمپٹیشن اسلامک کمپٹیشن اسلامک کلچر گچو اخلاق تمیز دین گاؤں میں گچی فوکس تمہ پہ کوشش ان غچس دو چی بس شول بد
ने दी कंट्रीब्यूट पुगा नहीं मजबाना 100 रुपये पर स्टूडेंट ने कहना चाहस मंथली फीस इज ऑक्सीजन मत बेका प्लस डोनर माना मामो चेन जबाना दी इन जम्बरी इस्लामी इनकलाब सिर्फी ना अपोच शेख मोहम्मद हुसैन जाकिरिस दी झलक पो करगिल अनुस्तान माना नीन यो शूर यो से खेस पे के नमीन शंग शूर यो माना उदी जरका उदी टीवी स्टेशन ने दारो कोना शेख मोहम्मद हुसैन जाकिरिस गाचा अपोच मी कपिंग सियोत चेन माना अपोच मरहूम सियोत नेपाल ला अपोच नक्श कदम के टूल बत पी मति कोशिश जिन बाकी कंट्रीब्यूट ना डोनर ना दान स गम आयत इंशाल्लाह गाची कोशिश ना तमन्ना ना अर्जू दे इन नियन ने हिसाब पो दी मक्तब पो डिस्ट्रिक्ट करगिल बल्कि पूरे जम्मू कश्मीर रानो खता लदा गानो रोल मॉडल चित सोशेट पिंगती तमन्ना बाकी नी ख्वाहिशात पो नदा इन जब तक जिंदा दुख तो इंसान इस कौम न मिलत खदमत बत पी मरी तमन्ना ना कोशिश इंशाल्लाह आखिरी कंगा खुदा वंदे आलम के नचल दुआ बत मति दी मक्तब पो डिस्ट्रिक्ट करगिल नो रोल मॉडल चिल्दाने माचा गंगमा गाटी कमेटी मेंबर गंगमा सियात सलामत जासे दीन ना मक्तब ना कुरान खदमत बत पी तौफीक व नसीब शजदे बशिक शुक्रिया तना ईरान दी चीज पॉइंट चस पो खचन त पयंती दी ने नाउ फ्रू दारुल कुरान दी फ्रूसक बाहर ला पार्टिसिपेट ले देना कुरान मुकाबले में ने खरत ने मौका माचा दिसंबर जनवरी नो को दे या एकेमटी रूहानी निस्केस पे केना ऑर्गेनाइज बा जु ब्लॉक सेट अनु नंगा ची फोन खुदा ला लग ल शुक्र दी जिक मेहनत नंगा ची कोशिश ना कमेटी मेंबर कोशिश का फर्स्ट सेकंड थर्ड पोजीशन संका यों सु यों मत बेकना एंग डिस्ट्रिक्ट लेवल का पार्टिसिपेट ना ले बट मार दिचिक ना मौज ननिंग पिछले साल 2020 ना मैंने पेंडेमिक लूज दे 19 या अनु नंगा चा फर्स्ट ने सेकंड बुसा ने ना फर्स्ट पोजीशन बो ने ना सेकंड पोजीशन हासिल बसिंग अच्छा कामयाबी थोविन बाकी एक्टिविटीज या अनु डिजिक पेंटिंग इस्लामिक पेंटिंग कंपटीशन जक्सेट में ऑन द होल डिस्ट्रिक्ट लेवल का माचा फर्स्ट पोजीशन ने उसमें जो दिन गांव में मी डी क्रेडिट कमेटी मेंबर ना बाकी सुज देन दिया कंट्रीब्यूट बस ना उदो नी नतीजा इन दो नी फल थप सी बिल्कुल चाना दी का प्रेसिडेंट साहब इस दर बता ना मुस्पेरा ता ने तीन की दारुल कुरान पो गचुक्षी बस निजाम चिन मॉड्यूल ने उचरे चाना आइंदा गति यों में नस्ल फ्रूनी मिंगना दरंग ना दचुक प्लेटफॉर्म चिक तैयार बसे फ्रूनी अनुक दीनी रुझान यों में मिंगना द कुरानी तालीम पो फ्रूगाम अनुक शस लुफ छुपे मिंगना दि चुके दारुल कुरान फैसे चोगे लशिक टी वी स्टेशन करगिल का स्टूलन होते इन सुख छाना दिया चुका गतंग आइंदा गति बाकी गा इलाका चैनों मकतब निज़ाम पर सही छन मत ना रिगलब से बेहतर तरीके का निज़ाम पर स्टूल भी गता ना कोशिश बार कोशिन ताकि गति दीनी तालीम गति कुरान दरस पो तमाम गांगमा ठीक बस छूते दीन पो गतस जक बजा गेल न खेर भी कोशिश छोक प्रोग्राम पियानो गनम बुसा तायन पिन हाजी मोहम्मद मूसा दोना गा मोहम्मद मूसा इजाज़त छजदबुस यजु खुदा ना सामान फ़ख्रें।